जाली अकाउंट्स केस में एक और पीपी रहनुमा तलब। नैब ने साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को भी तलब कर लिया। यूसुफ रज़ा गिलानी आज नैब हेडक्वार्टर रावलपिंडी की ओल्ड बिल्डिंग में बुलाया गया है। JIT साबिक वज़ीर आज़म से तफ्तीश करेगी। सुप्रीम कोर्ट में असगर खान केस की समाअत। वजारत दिफा की जानिब से डायरेक्टर लीगल ब्रिगेडियर फलकनाज पेश। आपकी रिपोर्ट रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं, दोबारा जमा करवाएं। FIA जिस रास्ते पर लेकर जाना चाहती है वहां नहीं जाएंगे। हम केस बंद करने नहीं जा रहे। जस्टिस अजमत सईद के रिमार्क्स। समाअत 22 अप्रैल तक मुलतवी। लाहौर की एहतसाब अदालत में अलीम खान की पेशी। अदालत ने अलीम खान के जुडिशल रिमांड में नो रॉज की तोसी कर दी। 11 अप्रैल को दोबारा पेश करने का हुक्म। अदालत का आइंदा समाअत पर मुकम्मल तफ्तीशी रिपोर्ट भी पेश करने का हुक्म। वफाकी काबीना में एक और रुकन का इजाफा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज अहमद शाह ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। ऐवान सदर में सदर आरिफ अलवी ने हल्फ लिया। एजाज अहमद शाह ननकाना साहब से MNA मुंतखब हुए हैं। एजाज अहमद शाह को पार्लिमानी उमूर की वजारत सौंपी गई है। वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। 19 नुकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। गुर्बत के खात्मे की नई वजारत के क़याम। IPL के मैचेस दिखाने पर पाबंदी की हतमी मंजूरी दी जाएगी। इजलास में PIA के नए CEO और सेक्रेटरी सरमायाकारी बोर्ड की तकर्री भी मुतवक्के। अमरीकी नुमाइंदे ख़ुसूसी बराए अफ़ग़ानिस्तान ज़ल्मे खलीलज़ाद कल पाकिस्तान पहुँच रहे हैं। ज़ल्मे खलीलज़ाद अपने दौरे में वज़ीर ख़ारिजा, सेक्रेटरी ख़ारिजा समेत दीगर सिविल और अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। मुलाकातों में पाक अमरीका ताल्लुकात, अफ़ग़ान मुफ़ाहमती अमल और ख़ित्ते के दीगर अमूर ज़ेर बहस आएंगे। और वर्ल्ड कप से कबल 7 खिलाड़ियों को आराम देना लाजिम था, मगर इसका यह मतलब नहीं कि हमने दौरा ऑस्ट्रेलिया को अहमियत नहीं दी। कौमी टीम के हेड कोच मिकी आर्थर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं दीगर खिलाड़ियों को भी मौका देना चाहते थे जो डोमेस्टिक और लिस्ट A क्रिकेट में बेहतरीन परफॉर्मेंस देते आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूं ज़ैनुल हसन। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले अहम खबर शामिल करेंगे। एक ही दिन में 2 साबिक वज़ीर आज़म की नैब में पेशी। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और यूसुफ रज़ा गिलानी नैब ऑफिस में पेश हुए। मैं अपने जवाबात से मुतमईन हूं, शाहिद खाकान अब्बासी की जानिब से इस मौके पर यह गुफ्तगू की गई। नैब वाले मुतमईन हैं या नहीं, उनसे पूछें। शाहिद खाकान अब्बासी जिनकी जानिब से ये गुफ्तगू की गई। शाहिद खाकान अब्बासी आज नैब में पेश हुए, जबकि उनकी जानिब से यह कहा गया कि नैब जब तलब करेगा हम हाजिर हैं। नया पाकिस्तान है, महंगाई मुबारक हो आपको। शाहिद खाकान अब्बासी जिनकी जानिब से नैब पेशी के मौके पर यह गुफ्तगू की गई। आपको ये बताएं कि यूसुफ रज़ा गिलानी को भी आज नैब ने बुला रखा था। यूसुफ रज़ा गिलानी भी आज नैब में पेश हुए हैं। एक ही दिन में 2 साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और यूसुफ रज़ा गिलानी नैब ऑफिस में पेश हुए। और शाहिद खाकान अब्बासी ने इस मौके पर कहा कि मैं अपने जवाबात से मुतमईन हूं, नैब वाले इससे मुतमईन हैं या नहीं ये उन्हीं से पूछें। नैब जब तलब करेगा हाजिर हैं। शाहिद खाकान अब्बासी की जानिब से यह गुफ्तगू की गई। कहा कि नया पाकिस्तान है, महंगाई आपको मुबारक हो। 2 साबिक वज़ीर आज़म आज नैब ऑफिस पेश हुए। इसी हवाले से अपडेट्स हासिल करेंगे। नुमाइंदा कैपिटल टीवी अमरीन अली हमारे साथ मौजूद हैं। जी अमरीन, बताइएगा क्या सवालात के जवाब दिए गए नैब में पेशी हुई 2 साबिक वज़ीर आज़म की, और उन्होंने गुफ्तगू क्या की नैब पेशी के बाद? जी बिल्कुल, आज एक ही दिन में 2 साबिक वज़रा की नैब हेडक्वार्टर में तलबी का ये मामला है। शाहिद खाकान अब्बासी, जबकि दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को ओल्ड नैब हेडक्वार्टर में तलब किया, जबकि इस वक्त साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी नैब हेडक्वार्टर के अंदर मौजूद हैं, कुछ सवालात के जवाब दे रहे हैं। जबकि उससे कबल उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, जिसमें उन्होंने बताया कि मुकदमे तो बहुत ही हैं, उन पर चलते भी रहते हैं। जबकि आज जिस मुकदमे में उन्हें तलब किया गया है वो गाड़ियों का मामला है, जो कि उन्होंने एज अ प्राइम मिनिस्टर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और साबिक आसिफ अली जरदारी को तोहफे में दी थी। तो
ان سے متعلق ان سے پوچھ گچھ کی جا رہی کہ وہ انہوں نے کیوں دی تھی، جبکہ دوسری جانب اس وقت سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی جو ہے وہ یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں۔ اس سے قبل ان کا کہنا تھا کہ میاں صاحب کو علاج کے لیے باہر جانے کی ضرورت پیش آئی تو بھی اپلائی کریں گے، علاج کا یہ معاملہ ہے۔ جبکہ دوسری جانب انہوں نے سوالات کے جوابات سے متعلق کہا کہ ان کی طرف سے تو وہ نیب کو مطمئن کر چکے ہیں، اب یہ بہتر نیب ہی بتائے کہ وہ ان کے جوابات سے مطمئن ہیں یا نہیں۔ جی بہت شکریہ امرین علی، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ایک ہی دن میں 2 سابق وزرائے اعظم کی نیب آفس میں پیشی ہوئی ہے۔ سابق وزرائے اعظم شاہد خاقان عباسی اور یوسف رضا گیلانی آج عدالت میں نیب آفس میں پیش ہوئے ہیں۔ نیب والے میرے جوابات سے مطمئن ہیں یا نہیں، یہ نیب سے ہی پوچھیں۔ اس موقع پر شاہد خاقان عباسی جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں، ان کی جانب سے گفتگو کی گئی۔ نیا پاکستان ہے، مہنگائی آپ کو مبارک ہو، گفتگو کی گئی شاہد خاقان عباسی کی جانب سے۔ اور اس وقت امرین علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ امرین، بتائیے گا کہ پہلا شاہد خاقان عباسی والا جو کیس تھا اس میں جو سوالات دیے گئے تھے شاہد خاقان عباسی کو، ان کے جوابات دے دیے گئے؟ شاہد خاقان عباسی کی جانب سے سوال نامہ جو ارسال کیا گیا تھا اس کے جوابات دے دیے گئے ہیں شاہد خاقان عباسی کی جانب سے آج؟ امرین، یہ بتائیے گا شاہد خاقان عباسی آج نیب آفس میں پیش ہوئے، کچھ سوالات کے سوال نامہ دیا گیا تھا ان کو، تو اس سوال نامے کے جوابات جو ہیں وہ شاہد خاقان عباسی کی جانب سے دے دیے گئے آج؟ جی بالکل، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی آج نیب ہیڈ کوارٹر میں پیش ہوئے، جبکہ ان کو نیب کی جانب سے سوال نامہ فراہم کر دیا۔ جبکہ شاہد خاقان عباسی کو شریف خاندان کو گاڑیاں دینے سے متعلق یہ مسئلہ تھا جس پر نیب نے ان کو سوال نامہ فراہم کیا، جبکہ ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے نیب کو جواب فراہم کر دیا ہے، جبکہ ان کی جانب سے پوری کوشش بھی کی گئی ہے کہ وہ نیب کو مطمئن کر سکیں۔ تاہم اب یہ نیب ہی بتائے گا کہ وہ مطمئن ہوئے ہیں ان کے جوابات سے یا نہیں، جبکہ نیب نے شاہد خاقان عباسی کو نیب آفس میں دوسرے کیس کا تھمن بھی آج سما دیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ صاف کانفرنس گاڑیوں کے معاملے پر بھی ان سے تفتیش کی جائے گی، جبکہ اس وقت سابق وزیر اعظم نیب ہیڈ کوارٹر سے روانہ ہو چکے ہیں اور ان کی جانب سے سوالوں کا جواب بھی دے دیا گیا ہے۔ آج خدشہ تھا کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، لیکن اس حوالے سے بھی وہ کافی مطمئن نظر آئے اور ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر میں گرفتار ہو جاتا ہوں تو میڈیا کو خوشی، جبکہ ان کو شدید مایوسی ہوگی۔ جی اچھا امرین، دوسری جانب یوسف رضا گیلانی بھی نیب آفس میں موجود ہیں، یہ بتائیے گا کہ ان کے اوپر کس کیس میں ان کو آج بلایا گیا ہے، کس متعلق تحقیقات ان کے خلاف جاری ہیں؟ جی بالکل، دوسری جانب اس وقت نیب ہیڈ کوارٹر کے اندر اس وقت سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی موجود ہیں۔ کچھ ہی دیر قبل ان کی آمد ہوئی، جو ہی سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی یہاں سے روانہ ہوئے اسی وقت وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی بھی آمد ہوئی۔ ان کی جانب سے سوال کیا گیا کہ ان پر کون کون سے مقدمے ہیں جن کو نیب نے انہیں طلب کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مقدمے ان پر بہت ہیں اور دائر بھی ہوتے رہتے ہیں، مقدمات کی انہیں پرواہ نہیں، انہوں نے عدالتوں کا نیب کا ہمیشہ سے سامنا کیا ہے۔ جبکہ آج جو معاملہ ہے وہ گاڑیوں کا معاملہ ہے۔ نیب کی جانب سے ان سے پوچھا گیا ہے کہ انہوں نے ایز اے پرائم منسٹر جو سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کو جو گاڑیاں تحفے میں دی تھی وہ کیوں دی تھی، اس سے متعلق ان سے سوالات کیے جا رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے امرین، یہ بھی آگاہ کیجیے گا کہ کب تک یوسف رضا گیلانی یہاں پر موجود رہیں گے، کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں نیب کی جانب، ذرائع کچھ بتاتے ہیں؟ جی بالکل، یہ کہنا تو قبل از وقت ہے کہ وہ کتنی دیر اندر موجود رہیں گے، جبکہ ہم نے جو سابق وزراء کی جتنی بھی آمد دیکھی ہے، جتنی پیشیاں دیکھی ہیں، ان کو 1-2 گھنٹے میں جو ہے وہ نیب کے اندر انہیں رکھا جاتا ہے، ان سے سوالات کیے جاتے ہیں، سوال تحریری بھی ہوتے ہیں اور ان سے کچھ سوالات کیے جاتے ہیں جن کے ان کو تھوڑا سا وقت بھی دیا جاتا ہے کہ وہ اپنے جوابات یا تو آج ہی جمع کرا دیں یا پھر ان کو 1 ہفتے یا 2 ہفتے کا وقت دیا جاتا ہے۔ نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ مزید ان کو 1 گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے، اندر وہ موجود رہیں گے، نیب کے سوالوں کے جواب دیں گے، کچھ سوالات تحریری جبکہ کچھ زبانی ہوں گے۔ جی سوال نامہ بھی دیا جا سکتا ہے یوسف رضا گیلانی کو، جو کہ اب بھی نیب آفس کے اندر موجود ہیں۔ امرین علی اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ آپ کا۔
और सुप्रीम कोर्ट में असगर खान केस की समाअत हुई और वजारत दिफा की तरफ से डायरेक्टर लीगल ब्रिगेडियर फलकनाज अदालत में पेश हुए। हमने रिपोर्ट तलब की थी, क्या आपने जमा करवा दी है? जस्टिस अजमत सईद की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। हमने 16 मार्च को रिपोर्ट जमा करवा दी थी। ब्रिगेडियर फलकनाज की जानिब से यह कहा गया, आपकी रिपोर्ट रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं, दोबारा जमा करवाएं। जस्टिस अजमत सईद की जानिब से यह रिमार्क्स दिए गए। मेरा ख्याल है कि रकम लेने वालों का पता चल जाएगा। FIA जिस रास्ते पर लेकर जाना चाहती है उस रास्ते पर नहीं जाएंगे। जस्टिस अजमत सईद की जानिब से आज ये रिमार्क्स दिए गए हैं। हम केस बंद करने नहीं जा रहे। जस्टिस अजमत सईद की जानिब से आज ये रिमार्क्स दिए गए हैं। कुछ लोगों ने अपने रोल को तस्लीम किया हुआ है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। वकील सलमान अकरम डाडा की जानिब से आज ये गुफ्तगू की गई अदालत में। हम मरहलावार इस केस को लेकर चलेंगे और नजर रखनी है जहां पहुंचना है। सुप्रीम कोर्ट ने FIA से ज़िमनी रिपोर्ट तलब कर ली है, जबकि बैंक अकाउंट्स कौन चला रहा था इसकी निशानदही करें। अदालत की जानिब से ये डायरेक्शंस दी गई हैं। रिपोर्ट में यह भी निशानदही करें कि कौन सा रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। पैसे लेने वालों से मुतालिक शवाहिद या शकूक से आगाह करें। अदालत की जानिब से यह कहा गया है। रिपोर्ट में बताया जाए कि जो रिकॉर्ड मिला नहीं वो किसके पास होना चाहिए। रकम लेने से इनकार करने वालों का नाम भी रिपोर्ट में शामिल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट में असगर खान केस की रिमार्क्स हुई, अदालत में इसकी समाअत हुई और वजारत दिफा की तरफ से डायरेक्टर लीगल ब्रिगेडियर फलक